तुम्हें ही कर्ज दिया। फ़क़ाल, हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हो के लख्ते जिगर एक बोले उनमें से, उन्होंने कहा ला, कि सारे लश्कर के सिपाहियों को तो कर्ज नहीं दिया गया, हम दोनों को ही दिया गया। फ़क़ाल उमर इब्ना अमीर अल-मोमिनीन फ़अस्लफ़कुमा, फिर तुम्हारी क्या खुसूसियत है? इससे साबित हुआ कि तुमने अमीर अल-मोमिनीन के बेटे होने का फ़ायदा उठाया है कि बाकी लश्कर के लोगों को तो कर्ज नहीं दिया गया और तुम्हें बतौर ख़ास कर्ज दिया गया। तो जो इराक़ के गवर्नर का फ़ैसला है मैं उसको मुस्तरद करता हूँ, और फ़अद्दी अल माला व रिबहू, तुम बैतुल माल में असल पैसे भी जमा कराओ और प्रॉफिट भी जमा कराओ। तो हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हो ने जब ये फ़ैसला किया, फ़अम्मा अब्दुल्ला ही फ़सकता, हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु तो चुप कर गए। व अम्मा उबैदुल्ला फ़क़ाल या अमीर अल-मोमिनीन, उबैदुल्ला बिन उमर जो थे उन्होंने कहा कि आप मेरी एक बात का जवाब दें फ़िकी तौर पर। या अमीर अल-मोमिनीन लौ हलकल माल ज़मीन्नाह, अगर ये असल माल हिलाक हो जाता तो फिर शरीयत हमें कहती कि इसकी ज़मानत दो, ये पूरा दो। उस वक़्त हमें मुआफ़ी ना मिलती कि माल हिलाक हो गया है तो ये कहाँ से दें। अगर असल माल रस्ते में चोर लूट लेते या और किसी तरह से असल माल हिलाक हो जाता, ज़मीन ना हो, तो फिर शरीयत की रोशनी में हमने इसकी ज़मानत देनी थी। और अब जिस वक़्त हमने उसी को तिजारत में इस्तेमाल किया है तो फिर मुनाफा हमारा बनता है, क्योंकि असल माल की हलाकत की सूरत में भी हमने तावान अदा करना था और अब उसको हमने इस्तेमाल किया और असल माल भी दे रहे हैं मुकम्मल। तो इस बुनियाद पर जो इस पर प्रॉफिट है वो हमारा हक बनता है। हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हो से जिस वक़्त हज़रत उबैदुल्ला बिन उमर रदी अल्लाह ताला अन्हो अदब के दायरे में फ़िकी दलाइल की रोशनी में गुफ्तगू कर रहे थे, आपने फिर भी फरमा अद्दिया हो, तुम दोनों मुनाफा जो है वो जमा कराओ बैतुल माल के अंदर। हज़रत अब्दुल्ला फिर भी खामोश थे, लेकिन उबैदुल्ला जो हैं वो फिर आगे गुफ्तगू कर रहे थे कि ये हमारा हक है और हम कोई इस्लाम के बैतुल माल में नाजायज़ पैसे नहीं ले रहे, हमने तिजारत की है और हम इसके ज़िम्मेदार थे। अगर हमें खसारा होता तो फिर भी हमने तो पूरे ही देने थे, तो अब अगर मुनाफा हुआ है तो मुनाफा हमें मिलना चाहिए। फ़क़ाल रजुलुम मिन जुलसाए उमर, तो ये बाप बेटा जब आपस में गुफ्तगू कर रहे थे तो एक शख्स दरबार हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हो में, यानी एक सहाबी बैठे हुए थे, उन्होंने दरमियान में मुदाखलत की। मिन जुलसाए उमर, हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हो के जो मुसाहिब थे उनमें से एक ने यह कहा, या अमीर अल-मोमिनीन लौ जअलतहु क़राज़ा, अमीर अल-मोमिनीन मेरी एक तजवीज़ है फ़िकी तौर पर, मैं इस मसले का हल पेश करता हूँ। आप अपनी जगह डटे हुए हैं और साहबजादा साहब अपनी जगह फ़िकी दलाइल पेश कर रहे हैं और इस्लाम का तकाजा है कि किसी पर भी ज़्यादती ना हो, बैतुल माल का माल भी कहीं ना जाए और जिसकी मेहनत है उनके लिहाज से भी किसी तरह का कोई तजावुज़ ना हो। तो आपने फरमाया कि तुम इस पैसे पर मुजारबत का हुक्म क्यों नहीं लगाते। यानी हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हो का जलीस भी कोई आम फ़क़ी तो नहीं था,
یعنی اس درجے کے ان کے جلیس تھے، انہوں نے مسئلے کا حل اتنا شاندار پیش کیا کہ اس پیسے کو تم مزاربت کا پیسہ قرار دو، اور مزاربت میں اصل جو راس المال ہے وہ تو جس کا ہے اسی کا ہوتا ہے، اور آگے جو پرافٹ ہے وہ تقسیم ہوتا ہے، تو اصل راس المال جو ہے وہ تو بیت المال کا ہے، اور اس پر جو پرافٹ ہے وہ بیت المال میں اور ان دو بھائیوں میں تقسیم ہونا چاہیے، اور تقسیم اس طریقے سے ہوا ان یجعل لہم النصف ولبیت المال النصف، آدھا پرافٹ بیت المال کو دیا جائے اور آدھا ان دونوں بھائیوں کو دیا جائے۔ فرادی عمر، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اس پر راضی ہو گئے، وَأَخَذَ رَأْسَ الْمَالِ وَنِصْفَ رِبْحِهِ، اور رأس المال بھی لے لیا بیت المال کے لیے، اور اس کا آدھا منافع بھی بیت المال کے لیے لے لیا، اور باقی جو آدھا تھا وہ ان دو بھائیوں نے اس کو تقسیم کیا، حضرت عبداللہ بن عمر اور حضرت عبید اللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما نے۔ تو اس حد تک یہ نہیں کہ اپنے بیٹوں کی بات آئی تو اس کو نظر انداز کر دیا جائے، سب سے پہلے تو گورنر عراق کی فقاہت، پھر اس کے بعد حضرت عبید اللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا اس موضوع پر دلائل پیش کرنا، اور پھر جو جلیس پاس تھے ان کا اس کو مزاربت قرار دینا، اور پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا دلائل کی روشنی میں اصابت اجتہاد کا اعلان کرنا، اس سے پھر اسلامی تجارت کے اندر مزاربت کی بنیاد رکھی گئی کہ جس طرح یہاں کاروباری صورتحال کے اندر عدالت عمر رضی اللہ تعالی عنہما نے فیصلہ کیا، ایسے پھر شریعت میں جائز ہے کہ پیسہ ایک کا ہو اور دوسرے جو حضرات ہیں کام کرنے والے ان کے اور اصل مالک کے درمیان رأس المال تو محفوظ رہے، اور منافع جو ہے اس کی شرح معین کر کے اس کو آپس میں تقسیم کیا جائے۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے انہی فیصلوں کے لحاظ سے ایک اہم فیصلہ وہ بھی ہے کہ جب ایک شخص نے حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ کے خلاف شکایت کی حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی عدالت میں، تذکرہ کے اندر کیس کا ذکر نہیں کہ کیا معاملہ تھا، شکایت کس لحاظ سے کی، لیکن جس وقت فریقین پہنچے عدالت عمر رضی اللہ تعالی عنہما میں، فلما جلس عمر لینظر فی الدعوی، فریقین عدالت میں موجود تھے اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے جو مدعی تھا اس کے دعویٰ میں غور کرنے کے لیے آپ اپنی مسند پہ بیٹھے، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا، ساوِ خصمک یا ابا الحسن، یعنی شریعت میں جو جسٹس یا قاضی ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ فریقین میں سے ایک کی طرف دیکھ کے مسکرائے تو دوسرے کی طرف بھی دیکھ کے مسکرائے، ورنہ شریعت کہتی ہے کہ اس نے ناانصافی کی، ایک سے غصے سے بولے تو دوسرے سے بھی ویسے ہی بولے، ورنہ اس کو انصاف کے خلاف کہا جائے گا۔ ایک کو جیسے دربار میں کھڑا کیا جائے ویسے دوسرے کو بھی کھڑا کیا جائے۔ تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اصول کے مطابق حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے عدالت میں جو حاضر ہونے کا انداز تھا، وہ جو شکایت لگانے والا تھا اس کا انداز اور تھا،